नाज़रीन, सेहत के शोबे में हुकूमत की जानिब से खातिर खा इक़दाम किए जा रहे हैं, लेकिन बढ़ती हुई आबादी और दीगर मसाइल की वजह से ये मसाइल पर काबू पाने के लिए नाकाफ़ी हैं। इसी तरह अस्पतालों में मुख्तलिफ कंपनियों से मुआहदों की वजह से डॉक्टर हजरात इन्हीं कंपनियों की अद्वियात इस्तेमाल कराते हैं, जबकि एक ही सिरिंज के मुसलसल इस्तेमाल से भी अमराज में इजाफा हो रहा है। आइए तफसीलात जानते हैं बरकत अली शर से। बढ़ती हुई इंसानी आबादी और वसाइल की कमी के बायस कई अफराद बहुत सारी मुश्किलात में मुब्तला हैं। इनमें मोहलिक अमराज भी शामिल हैं और इन अमराज को एक शख्स से दूसरे शख्स तक मुंतकिल करने में डॉक्टर अहम किरदार अदा करते हैं, इसलिए कि एक ही सिरिंज का इस्तेमाल या फिर अद्वियात देने के दौरान खास ख्याल नहीं रखा जाता और अद्वियात लिखते वक्त डॉक्टर कंपनी को फायदा पहुँचाने के लिए और उनसे किए गए मुआहदे के तहत मरीज को एंटीबायोटिक अद्वियात खरीदने पर मजबूर करते हैं। लेकिन इससे बढ़कर खतरनाक अमल ये है कि डॉक्टर्स ने जानवरों के लिए तैयार की गई अद्वियात और इंजेक्शन इंसानों पर इस्तेमाल करना शुरू कर दिए हैं। देखा जाए तो इन इंजेक्शन पर वाज़ेह तौर पर लिखा होता है कि ये सिर्फ जानवरों के इस्तेमाल के लिए है, लेकिन फिर भी डॉक्टर इंजेक्शनों का इस्तेमाल आज़ादाना माहौल में कर रहे हैं और डॉक्टर्स की तरफ से इस अमल के बायस कई साइड इफेक्ट जन्म ले रहे हैं, जिनको आम अफराद मुख्तलिफ बीमारियों की शक्ल में भुगत रहे हैं। अमराज की वजह से तकालीफ में मुब्तला अफराद के लिए डॉक्टर मसीहा का किरदार अदा करते हैं। अगर ये डॉक्टर भी इंसानों और जानवरों में कोई फर्क महसूस न करें तो इससे बढ़कर इंसानियत सोच अमल हो ही नहीं सकता। कैमरामैन तनवीर बलोच के साथ बरकत अली शहर, दुनिया न्यूज़, डहर की। नाज़रीन, सुबह सन के बाद अब चलते हैं बलूचिस्तान की दुनिया में और नजर डालते हैं सूबे की चंद अहम खबरों पर। वज़ीर आला बलूचिस्तान नवाब असलम रईसानी का बारिश से मुतासरा इलाकों का दौरा, इमदादी अशिया तकसीम की। तूफानी बारिश से मुतासरा इलाकों के दौरे पर एक तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आला बलूचिस्तान का कहना था कि बारिश से होने वाले नुकसानात का जायजा लेने के लिए डीसीओ लसबेला और डीसीओ गवादर को अहकामात जारी कर दिए गए हैं। जिन लोगों के नुकसानात हुए हैं हुकूमत उनका अजाला करेगी। उन्होंने सहाफियों से बातचीत करते हुए कहा कि बलूचिस्तान के हालात बेहतर हैं, टारगेट किलिंग में होने वाली हलाकतों का उन्हें अफसोस है। इस सिलसिले में कानून नाफिज करने वाले इदारों को दहशतगर्दी के खिलाफ फ्री हैंड दे दिया गया है और इस सिलसिले में कुछ गिरफ्तारियां भी अमल में लाई गई हैं। उम्मीद है सूबे में जल्द अमन कायम हो जाएगा। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि सूबे में कोई ऑपरेशन नहीं हो रहा और नाराज दोस्तों को मुज़ाकरात के जरिए कौमी धारे में लाया जाएगा। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने विंदर नदी में डूब कर जाँ बहक होने वाले एक ही खानदान के 5 अफराद के लवाहिकीन के लिए 10 लाख रुपए की इमदाद का भी ऐलान किया है। इससे पहले डिप्टी कमिश्नर लसबेला हाफिज अब्दुल माजिद ने जिला लसबेला में होने वाली तूफानी बारिशों और समुद्री तूफान के हवाले से नुकसानात और जिले इंतजामिया की जानिब से किए गए इकदाम के बारे में ब्रीफिंग भी दी। शाहराहें इलाकाई तामीर और तरक्की में अहम किरदार अदा करती हैं, लेकिन 5 अजला की सरहदों को मिलाने वाले जिला आवारान की सड़कें खस्ताहाली का शिकार हैं। नई सदी के आगाज में लसबेला से आवारान तक पुख्ता सड़क का मंसूबा शुरू किया गया। जो ही सड़क की तामीर का काम मुकम्मल हुआ उस वक्त तक तुर्बा से आवारान की सड़क टूट फूट का शिकार हो गई। इलाके के मकीनों ने सूबाई हुकूमत की तवज्जो बारहा इस जानिब मबजूल कराई, लेकिन कुछ न हुआ और इस दौरान गवादर कोस्टल हाईवे का काम मुकम्मल हो गया, जिसकी वजह से तुर्बत, गवादर, मंद, पंजगोर और दूसरे इलाकों का नाता आवारान से कट गया। तुर्बत आवारान सड़क की तामीर में ताखीर की वजह से आवारान में कारोबार तबाह हो गए। उधर आवारान तक कराची शाहरा भी टूट फूट का शिकार है। 2007 की तूफानी बारिशों की वजह से टूट फूट का शिकार होने वाली सड़क दोबारा मुरम्मत न कराई गई, जिससे मुसाफिरों के साथ साथ माल बरदार गाड़ियों को आमदोरफ्त में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। अवामी हलकों का कहना है कि अगर तुर्बत, लसबेला, कराची, आरसीडी और आवारान रोड की तामीर में हुकूमत दिलचस्पी ले तो दिनों का सफर घंटों में तय हो जाएगा। दालबंदीन में पीने के साफ पानी की किल्लत, टैंकर माफिया की चांदी हो गई। अवाम 800 रुपए फी टैंकर पानी खरीदने पर मजबूर। जिला चागी के जिले हेडक्वार्टर दालबंदीन में अरसदराज से साफ पानी की कमी का सामना है। शहरियों को मजबूरन घरेलू इस्तेमाल और पीने के पानी के हसूल के लिए टैंकर्स खरीदना पड़ते हैं। शहरियों का कहना है कि उन्होंने बारहा जिले हुकूमत और सूबाई हुकूमत की तवज्जो साफ पानी के बहरान की जानिब मबजूल कराई, लेकिन किसी ने भी उनके इस देरीना मसले की तरफ तवज्जो न दी। उनका कहना था कि अभी आलम है कि शहर की 90% आबादी टैंकर माफिया के रहमो करम पर है, जिसकी वजह से वो मनमानी कीमत वसूल कर रहे हैं। उन्होंने विफाकी और सूबाई हुकूमत से मुतालबा किया कि मादनियात से मालामाल इस इलाके के लोगों को साफ पानी मुहैया करने के लिए मंसूबे बनाए जाए। बलूचिस्तान के बाद अब चलते हैं खैबर पख्तूनख्वा की जानिब और नजर डालते हैं इलाके की चंद अहम खबरों और रिपोर्ट्स पर। मर्दान में अंजुमन तहफ़्फ़ुज़ दुकानदारान गढ़ी कपूरा के नए ओहदेदारों ने अपने ओहदों का हल्फ उठाया। इस सिलसिले में एक तकरीब गढ़ी कपूरा अड्डा में मुनकिद हुई, जिसकी सदारत एसपी मीर कासिम खान ने की। तकरीब में ताजरों की कसीर तादाद ने शिरकत की। मर्दान चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साबिक सदर हाजी सुल्तान मोहम्मद महमद ने नौ मुंतखब सदर मोहम्मद नईम और उनकी काबीना के मेंबरान से हल्फ लिया। इस मौके पर खिताब करते हुए नौ मुंतखब सदर मोहम्मद नईम ने कहा कि ताजिर बिरादरी के मसाइल का हल उनकी तंजीम की अव्वलीन जिम्मेदारी है।
انہوں نے کہا کہ تاجروں نے ان پر جس طریقے سے اعتماد کا اظہار کیا وہ ہر حال میں اس پر پورا اتریں گے اور ان کے اعتماد کو ٹھیس نہیں پہنچائیں گے۔ محمد نعیم کا کہنا تھا کہ تاجر برادری ملک کی ترقی اور خوشحالی میں پیش ہے۔ حکومت ہر سال تاجروں پر ٹیکس کا مزید بوجھ ڈالتی ہے، لیکن اس کے بدلے میں تاجروں کے مسائل پر توجہ نہیں دی جاتی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ایس پی میر قاسم خان نے کہا کہ تجارت ایک پیغمبرانہ پیشہ ہے اور اس سے وابستہ لوگ انتہائی باعزت ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تاجر برادری کو ملک کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت حاصل ہے۔ ایس پی میر قاسم خان نے تاجر برادری سے اپیل کی کہ وہ جرائم کو کنٹرول کرنے میں پولیس انتظامیہ کا بھرپور ساتھ دیں۔ انہوں نے کہا کہ پولیس امن و امان کے کنٹرول کرنے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لا رہی ہے، تاہم عوام اور تاجر برادری کے تعاون کے بغیر کامیابی ممکن نہیں ہے۔ گڑھی حبیب اللہ میں زمین کے تنازع پر 2 گروپوں میں تصادم کے نتیجے میں پولیس انسپیکٹر ہلاک ہو گیا۔ مقتول کے ورثاء نے مخالفین کے متعدد مکانوں کو نذر آتش کر دیا۔ گڑھی حبیب اللہ کے علاقے دلولہ کے مقام پر زمین کے تنازع پر انسپیکٹر اورنگزیب کو قتل کر دیا گیا۔ مقتول اورنگزیب کی نماز جنازہ کے بعد اس کے ورثاء نے اشتعال میں آ کر مخالفین کے 7 گھروں اور 4 گاڑیوں کو پولیس کی موجودگی میں نذر آتش کر دیا، جبکہ فائر بریگیڈ کی گاڑی آگ پر قابو پانے کے لیے موقع پر پہنچی تو اسے بھی روک دیا گیا۔ اس دوران کئی گھنٹوں تک پولیس گھروں کو نذر آتش کرنے والے افراد کا منہ دیکھتی رہی، تاہم پولیس نے مقتول اورنگزیب کے متعدد عزیز و اقارب کے خلاف گھروں اور گاڑیوں کو نذر آتش کرنے کا مقدمہ درج کر لیا ہے۔ ناظرین، خیبر پختونخوا کے بعد اب چلتے ہیں صوبہ پنجاب کی طرف اور نظر ڈالتے ہیں صوبے کی چیدہ خبروں اور رپورٹس پر۔ گجرانوالہ میں محبوس غریب خاتون کی واپسی کے تقاضے پر 72 افراد کا محنت کش پر اغوا کے بعد تشدد، سر کے بال اور آدھی مونچھ کاٹ کر بے ہوشی کی حالت میں سڑک کنارے پھینک دیا۔ فرانسس آباد کے رہائشی شان کی بیوی خالدہ پروین وابڈا ٹاؤن میں دلاور نامی شخص کے گھر ملازمہ تھی، جسے اس نے زبردستی اپنے پاس رکھا ہوا ہے۔ خالدہ پروین کی واپسی کے حوالے سے معززین نے جب دلاور سے رابطہ کیا تو اس نے انکار کر دیا، جس پر پرویز اور دلاور کے درمیان تلخ کلامی ہو گئی۔ اس رنجش پر دلاور نے دیگر ساتھیوں کے ہمراہ پرویز کو اغوا کر لیا اور اسے کئی روز تک تشدد کا نشانہ بنانے کے بعد آج اس کے سر کے بال اور آدھی مونچھ کاٹ کر بے ہوشی کی حالت میں ایوان چوک کے قریب سڑک کنارے پھینک دیا اور فرار ہو گیا۔ واقعے کے خلاف مخفی پرویز اور اہل علاقہ نے ڈی آئی جی گجرانوالہ ذوالفقار احمد چیمہ کے آفس کے باہر احتجاجی مظاہرہ کیا اور بااثر ملزمان کی گرفتاری کا مطالبہ کیا۔ بعد میں پولیس کی جانب سے انصاف کی فراہمی کی یقین دہانی پر ظاہرین پرامن طور پر منتشر ہو گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف کی سستی روٹی اسکیم کے تحت رحیم یار خان میں محمدی دسترخوان کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ افتتاح ایم پی اے چودھری اعجاز شفیع نے کیا۔ محمدی دسترخوان روزانہ دوپہر 12 بجے شروع کیا جائے گا، جس میں مستحقین کو صرف 10 روپے میں کھانا مہیا کیا جائے گا۔ افتتاح کے موقع پر ایم پی اے چودھری اعجاز شفیع نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ غریب عوام کا اس مہنگائی کے دور میں گزارا کرنا مشکل ہے، یہی وجہ ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے پہلے 2 روپے میں سستی روٹی دی گئی اور اب محمدی دسترخوان کے ذریعے غریب اور مستحق افراد کو 10 روپے میں کھانا تقسیم کیا جائے گا۔ اس کا مقصد صرف اور صرف غریب عوام کو کام کی مشقت کے بعد ایک سستا کھانا فراہم کرنا ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما رانا عبدالرؤف کی بہاول نگر آمد پر مسلم لیگی کارکنوں نے ان کا شاندار استقبال کیا۔ رانا عبدالرؤف کو ریلی کی صورت میں شہباز چوک لایا گیا، جہاں پر انہوں نے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وہ مڈل کلاس طبقے سے تعلق رکھتے ہیں۔ عوام نے ووٹ کی طاقت سے انہیں کامیاب کیا۔ جاگیردار وڈیرے جنہیں عوام نے مسترد کیا، انہیں یہ بات ہضم نہیں ہوتی۔ عوام کی دعاؤں اور اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے مخالفین کی طرف سے ہائی کورٹ میں دائر جعلی ڈگری کی ریٹ خارج ہونے پر سرخرو ہو چکے ہیں۔ رانا عبدالرؤف نے مزید کہا کہ واٹر سپلائی کے لیے 20 کروڑ، سیوریج کے لیے 20 کروڑ اور کارپیٹ سڑکوں کی تعمیر پر خطیر رقم خرچ کی جا رہی ہے۔ اس موقع پر سابق ناظمین شیخ فضل الہی، مظہر حیات گجر راؤ اور محمد عمران نے بھی خطاب کیا۔ اوکاڑا میں بااثر ذمہ دار کے ہاتھوں تشدد سے نوجوان کی ہلاکت کے خلاف خواتین سڑکوں پر نکل آئیں، روڈ بلاک کر کے شدید احتجاج کیا۔ موزہ نہال مہار کے رہائشی غریب کاشتکار نور سمد مہار نے الزام عائد کیا ہے کہ اس کا 25 سالہ بیٹا اسماعیل 2 روز پہلے رات میں کھیتوں کو پانی لگانے گیا تھا کہ علاقے کے بااثر ذمہ دار نے اسے کھیتوں میں بالوں سے پکڑ کر سڑک پر لانے کے بعد تشدد کا نشانہ بنایا اور بے دردی سے قتل کر دیا اور مشہور کر دیا کہ اسماعیل ایکسیڈنٹ سے جاں بحق ہو گیا ہے۔ مقتول کی بیوہ، والدہ اور رشتہ دار سینکڑوں مرد و خواتین کے ساتھ جائے وقوع پر پہنچ گئے اور کئی گھنٹے تک احتجاجاً روڈ بلاک رکھا۔ اس موقع پر مظاہرین نے چیف جسٹس افتخار محمد چودھری اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے اپیل کی کہ غریب شہریوں کی داد رسی کی جائے اور انہیں انصاف مہیا کیا جائے۔ اور ناظرین، یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، لیکن بریک کے بعد آپ دیکھ سکیں گے اسٹاف کالج کوئٹہ میں وزیر اعظم کا خطاب۔